अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि यरूशलेम शहर दुनिया के तीनों इब्राहिमिक रिलीजन यानी यहूदी, क्रिश्चियन और मुसलमानों के लिए किस कदर अहम है। इस शहर का किरदार क़यामत से मुतालिक इंतहाई अहम है। ख़ास तौर पर मस्जिद अल अक्सा मुसलमानों के लिए मक्का और मदीना के बाद सबसे मुक़द्दस है। क्रिश्चियन इसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की निस्बत से मोहब्बत रखते हैं, जबकि यहूदियों के लिए यहाँ पर इनकी सबसे मुक़द्दस इबादतगाह कभी मौजूद हुआ करती थी, जिसकी एक दीवार आज भी बिल्कुल सही सलामत है, यानी दीवार गिरियाँ। और ये इस वक्त भी वहाँ पर रो रो कर अपने आने वाले मसीहा के लिए दुआएं मांगते हैं कि अल्लाह जल्द से जल्द दुनिया के अंदर इसको भेजकर पूरी दुनिया पर यहूदियों की हुकूमत को एक बार फिर से कायम कर दे, जैसा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर थी। हैकल सुलेमानी की तारीख पर हम अपनी वीडियोस के अंदर कई मरतबा बात कर चुके हैं, लेकिन मुख्तसर ये जान लें कि इससे सबसे पहले अल्लाह के हुक्म पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था और ये यहूदियों की पहली बाकायदा इबादत गाह थी, क्योंकि इससे पहले यहूदियों के अंदर बाकायदा किसी इबादत गाह का तस्वुर नहीं था। इस इबादत गाह के अंदर मुक़द्दस संदूक सकीना भी रखा हुआ था और इसी तामीर के दौरान जब अचानक से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो गई तो इनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पैगम्बर और बनी इसराइल यानी यहूदी कौम के बादशाह बने, तो इन्होंने इसे जिन्नात की मदद से तामीर करवाया और इसी निस्बत से इसको कहते हैं हैकल सुलेमानी। अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया पर हुकूमत अता की थी। यहूदी कौम की नाशुक्री और बदअमालियों की वजह से अल्लाह ने इन पर कई मरतबा अजाब नाजिल किया और 2 मरतबा यरूशलेम शहर पर हमला हुआ, जिसके अंदर हैकल सुलेमानी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। पहला हमला बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने और दूसरा रोमी बादशाह टाइटस ने किया और इस दौरान हैकल सुलेमानी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। मुकद्दस ताबूत सकीना अचानक से कहीं पर गायब हो गया। यहूदी कौम दुनिया के अंदर दरबदर हो गई और यरूशलेम शहर को जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर के अंदर फतह करके यहाँ पर हैकल की जगह मस्जिद अक्सा को तामीर किया गया, तो ये शहर मुसलमानों की सल्तनत के अंदर शामिल हो गया, जबकि इससे पहले ये शहर हज़ारों साल से बनी इसराइल यानी यहूदी कौम की मलकियत थी। यहूदी किताबों के मुताबिक इनका ये मसीहा जिसके आने के लिए वो दिन रात रो रो कर इस दीवार गिरियाँ के सामने दुआएं करते हैं, वो तब नाजिल होगा जब इस मस्जिद अक्सा की जगह इस हैकल सुलेमानी को तीसरी मरतबा तामीर किया जाएगा और इससे पहले 5 सुर्ख रंग की बच्चिया की कुर्बानी अल्लाह को पेश की जाएगी और इसके बाद वो मसीहा इनका बादशाह बनकर दुनिया के सामने आएगा और एक बार फिर से इनकी हुकूमत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह पूरी दुनिया पर कायम कर देगा। जबकि अल्लाह ने वो मसीहा तौरात के अंदर मौजूद पेशनगोई के मुताबिक आज से 2000 साल पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत के अंदर इस कौम के अंदर भेज दिया था, जिसे इस कौम ने दज्जाल समझकर कत्ल करवाने की कोशिश की, तो अल्लाह ने इनको जिंदा आसमानों पर उठा लिया। अब जो इनका मसीहा दुनिया के अंदर जाहिर होगा वो दरअसल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ इस गुनाह अजीम के बदले के तौर पर यानी असली दज्जाल जाहिर होगा, जिसे ये लोग अपना मसीहा समझकर अपना बादशाह बना लेंगे। क्या आपको अंदाजा है कि वो वक्त अब ज्यादा दूर नहीं है? सिर्फ और सिर्फ 1 ही साल की बात है। जी हाँ, सिर्फ 1 साल की, क्योंकि यहूदियों ने इन 5 बच्चियों की कुर्बानी मस्जिद अल अक्सा को शहीद करके तीसरी मरतबा हैकल सुलेमानी की तामीर, तीसरी आलमी जंग यानी जंग हरमजदून की तैयारी मुकम्मल कर लिया है। जगह जगह बरकत के दरख्त लगाना शुरू कर दिए हैं, जिन्हें यहूदियों का दरख्त कहा जाता है और ये वो वाहिद दरख्त है जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के मुताबिक यहूदियों को जंग में पनाह देगा। आज की डेट में जगह जगह पर इसराइल के अंदर इसकी काश्त हो रही है। इसराइल ने कई दहाइयों तक इस लाल बच्चिया का इंतजार किया जो कि आज से हजारों साल पहले यहाँ पर मौजूद हुआ करती थी, लेकिन अब नापैद हो चुकी हैं। यहाँ इसराइल में लाल रंग की बच्चिया मौजूद तो है, लेकिन तौरात के अंदर इस बच्चिया की निशानी ये भी लिखी गई है कि वो मुकम्मल तौर पर लाल हो, इसका एक बाल भी किसी और रंग का ना हो, इसके जिस्म पर कोई निशान मौजूद ना हो और ना ही वो कभी किसी काम के अंदर इस्तेमाल हुई हो, इसकी उम्र तकरीबन 3 साल के करीब हो। इसराइल में इस वक्त कई ऐसी गायें मौजूद तो हैं जो कि पैदाइशी तौर पर मुकम्मल लाल हुआ करती हैं, लेकिन बड़े होते होते इनके रंग बदल जाते हैं, जिन्हें कुर्बानी के लिए पेश नहीं किया जा सकता। लिहाजा इसराइल ने ऐसी गायें की तलाश पूरी दुनिया के अंदर शुरू कर दी और आखिरकार सिर्फ 1 साल पहले यानी 2022 के अंदर इनकी ये तलाश इस वक्त खत्म हुई, जब अमेरिकन रियासत टेक्सास के अंदर इन्हें ये 5 लाल रंग की बच्चियां मिल गई, जिनके अंदर वो तमाम खूबियां मौजूद थी जो कि तौरात के अंदर इस कुर्बानी के जानवर से मुतल्लिक इनके मुताबिक एलोहिम यानी अल्लाह ने बयान किए हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर तक यहूदी कौम किसी इबादत या बड़े काम के लिए ऐसे ही लाल बच्चिया की कुर्बानी पेश किया करती थी, जबकि कुरान के अंदर इसका रंग शौक पीले रंग का बयान होता है। क्योंकि जिस बच्चिया को यहूदी सुर्ख कह रहे हैं वो असल के अंदर मुकम्मल तौर पर सुर्ख या लाल नहीं है, बल्कि ये येलो यानी पीले शेड के साथ है, या यूं कहें कि सुर्ख और पीले रंग का मिक्सचर है, क्योंकि असल सुर्ख रंग कुछ ऐसा होता है। और वैसे भी हमने आज तक देखा यही है कि हजारों साल की एवोल्यूशन के अंदर भी कोई भी पीले रंग की एक गाय ना कभी देखी गई और ना कभी मौजूद थी, जिसका मतलब है कि कुरान के मुताबिक इसका रंग पीले और लाल रंग का मिक्सचर था। कुरान के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कत्ल का फैसला सुनाने के लिए अल्लाह के हुक्म पर इस बच्चिया को कुर्बान करने के लिए कहा, ताकि यहूदी कौम के दिल से बाल नामी मुजस्मे की मोहब्बत को हमेशा के लिए निकाला जा सके।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے 70 سال کے بعد یہودیوں نے رومن حکومت کے خلاف بغاوت کر کے جنگ چھیڑ دی تھی، جس کے بدلے میں ٹائٹس نامی رومی بادشاہ نے دوسری مرتبہ ہیکل سلیمانی اور یروشلم شہر کو تباہ کر دیا، اور یہودی پوری قوم اپنی جان بچا کر پوری دنیا کے اندر پھیل گئی۔ اب یہودی کیونکہ یہاں پر موجود نہیں تھے تو اسی دوران یہاں پر لال رنگ کی بچیاں ناپید ہونا شروع ہو گئی، جبکہ جو یہاں پر موجود تھی ان کے اندر مختلف رنگوں کا مکسچر شروع ہو گیا۔ 1948 کے اندر جب اسرائیل کا وجود بنا، تب سے لے کر اب تک اس بچیا کی تلاش شروع ہو گئی، اور 2018 کے اندر یہ خبر آئی تھی کہ وہ لال بچیا اسرائیل کو مل گئی ہے، پر وہ پرفیکٹ نہیں تھی۔ ٹائم ٹو ٹائم انہیں جینیٹیکلی طور پر اسرائیل کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے اندر بھی ناکامی ہوئی۔ آخرکار 2022 کے اندر ان 5 لال بچیا کو ڈھونڈ کر 16 سپتمبر کو اسرائیل لایا گیا، جہاں پر انہیں خاص نگرانی کے اندر کسی نامعلوم مقام پر رکھا گیا۔ اس کے مالک کا کہنا ہے کہ اس کے جانور بالکل پرفیکٹ ہیں، ان کا ایک بال بھی کسی اور رنگ کا نہیں، نہ یہ کبھی بیمار ہوئے، نہ ہی ان سے کوئی کام کروایا گیا۔ اور 2020 تک جب کرونا کا ٹائم تھا، تب بائی چانس ان کے کانوں پر بھی کوئی ٹیگ نہیں لگایا گیا، جیسا کہ امریکہ کے اندر عام طور پر جانوروں کی پہچان کے لیے ان کے کانوں پر کچھ اس طرح کے ٹیگ لگائے جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ جانور اس قربانی کے لیے بالکل پرفیکٹ ہیں۔ ان بچیا کی عمریں 1.5 سال اور 2 سال کی ہیں۔ 2 سال یعنی صرف 1 سال باقی ہے ان کی قربانی میں، اگر اس دوران ان کے اندر مزید کوئی ڈیفیکٹ نہ نکل آئے تو۔ بائبل کے مطابق نمبرز کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ ان بچیا کی قربانی کے بعد اس کی راکھ کو ہیکل کے اندر موجود پادریوں یا ربی جو کہ اس کی قربانی کرے گا، اس کے گناہوں کو پاک کرنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ وہ شخص ایسا ہو جس نے کبھی کسی مردہ چیز کو ہاتھ نہ لگایا ہو، نہ کبھی کوئی گناہ کیا ہو، بلکہ بالکل پاک ہو۔ اور ایسے 7 کے قریب ربی کو یہودیوں نے سلیکٹ کر رکھا ہے، بس ان کے بچیا کے قربان ہونے کا انتظار ہے، صرف 1 سے 1.5 سال کا انتظار۔ اس قربانی کی تیاری ماؤنٹ اولیو پر رکھی گئی ہے، یعنی زیتون کے پہاڑ پر، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں سے مسجد الاقصیٰ کا نظارہ بالکل سامنے نظر آتا ہے۔ اس پہاڑ پر جگہ جگہ پر برکت کے درخت بھی لگے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہودی قوم یہ بات جانتی ہے کہ یہودیوں کے تورات، کرسچن کی انجیل اور مسلمانوں کی صحیح حدیث کے اندر واضح طور پر ایک عالمی جنگ کا اشارہ دیا گیا ہے، جو کہ حق و باطل کی آخری جنگ ہوگی، یعنی جنگ ہرمجدون، ارمیگڈن۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسرائیل اپنی ملٹری، ٹیکنالوجی اور آئی ٹی کو آخر اتنا مضبوط کیوں کر رہا ہے کہ اسے امریکہ کے ہوتے ہوئے بھی آخر کس بات کا ڈر ہے؟ ہر گزرتے وقت کے ساتھ وہ اپنے آپ کو مضبوط کس لیے کر رہا ہے؟ جواب ہے کہ وہ جانتا ہے کہ جنگ ہرمجدون یا ارمیگڈن کا وقت بہت ہی قریب آ چکا ہے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ جنگ اتنی خون ریز ہوگی کہ اگر ایک شخص کے 100 بیٹے ہیں تو 99 اس جنگ کے اندر قتل ہو جائیں گے۔ اس جنگ کا میدان بھی یروشلم شہر کا ایک میدان ہی بیان ہوتا ہے، اور یہ جنگ اس وقت شروع ہوگی جب مسجد الاقصیٰ کو ان بچیا کی قربانی کے بعد شہید کر کے تیسری مرتبہ ہیکل سلیمانی کو تعمیر کیا جائے گا، تو پوری مسلم دنیا ایک طرف اور یہودی، کرسچن اور منافق مسلمان دوسری طرف ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جب یہودی شکست کھا کر بھاگیں گے تو ایک درخت کے پیچھے چھپ جائیں گے جس کا نام ہوگا غرقد۔ اس ایک درخت کے علاوہ کوئی بھی یہودیوں کو پناہ نہیں دے گا، اور آج یہ درخت آپ کو پیشن گوئی کے مطابق جگہ جگہ پر یہودی قوم ہر پہاڑوں پر لگاتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جنگ کے میدان کے اندر اونچی جگہ سب سے اہم ہوتی ہے۔ یہ قوم اس جنگ کی تیاری مکمل کر چکی ہے، اپنے بچوں کو تیار کر رہی ہے، پر ہم مسلمان ابھی تک سو رہے ہیں۔ عالمی میڈیا میں بار بار آپ کو جب بھی مسجد الاقصیٰ کا ذکر دیکھنے کو ملے گا تو جان بوجھ کر آپ کو یہ گولڈن ڈوم دکھایا جائے گا، جبکہ مسجد الاقصیٰ یہ نہیں ہے، بلکہ اس گولڈن ڈوم کے نیچے وہ جگہ موجود ہے جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر معراج پر اپنی سواری براق کو باندھا تھا۔ اب بار بار اس گولڈن ڈوم کو مسجد الاقصیٰ کی جگہ پر دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ لوگ اسے شہید کر کے اس کی جگہ پر ٹیمپل بنائیں گے تو عام لوگوں کو احساس ہی نہ ہو کہ اصل مسجد الاقصیٰ کو شہید کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہ لوگ تو اس گولڈن ڈوم کو ہی مسجد الاقصیٰ سمجھ رہے ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل مسجد الاقصیٰ کو کسی ارتھ کے ذریعے یا پھر اس کی بنیادوں کو خود سے گرا کر اسے قدرتی حادثے کا نام دے، جیسا کہ وہ پہلے ہی مسجد الاقصیٰ کی بنیادوں کو تابوت سکینہ اور جادو کی کتابوں کی تلاش کے اندر کھدوا چکے ہیں۔ پر یہ حقیقت ہے کہ اس کے بعد ایک بہت بڑی عالمی جنگ ہمارا انتظار کر رہی ہے، جس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہونے والا ہے، اور اس کے بعد دجال کا ظہور، اور اس کے بعد اس کے قتل کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے تشریف لانے والے ہیں۔ اور اب ان تمام حالات کو سامنے رکھ کر آپ اندازہ لگائیں کہ قرب قیامت کے حالات کے اندر آخر کتنا وقت باقی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ ہم توبہ کر لیں، اللہ کی طرف لوٹ آئیں اور حقیقت کو سمجھیں کہ دنیا بدل رہی ہے۔ آج ہم انسان آخری ٹائم کے اندر جی رہے ہیں، کیونکہ ہمارے سامنے پیشن گوئیاں جو اللہ کے رسول نے آج سے 1400 سال پہلے بیان کی تھی ہماری نظروں کے سامنے حقیقت بن رہی ہیں۔ اگر ابھی بھی ہماری آنکھیں نہیں کھلیں گی تو آخر کب کھلیں گی؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔